अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या साहिबल असरी वज़्ज़मान यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ कुन खिदमत अर्ज़ सलाम अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। दूनी जलसे नुग यंती खिदमत ला अर्ज़ बस कि माह मुबारक रमज़ान न निस्बल्ला दिफ्रदमो चैनल जाओ थुन मना मर्दुम कुनी रफ्तार ना डेस्लुक्स जोस्ता सुमी के छचाइन कि दो नुगना एक गुरु है मर्दुम म्यूनी छोपा चिग्योत कि माह मुबारक रमज़ान थुन मकुं रिंशाइन व थुन मना खुशहाल ना थदखा छचाइन दिफ्रदमो चैनल जाओ गलचस्प न निस्बल्ला खुं छरचाइन इश्क व शूक व मोहब्बत न यम्बो दिफ्रदमो चैनल जी खुं इस्तकबाल बसे सुचाइन व दिलजाओ थुन मना छेर बी बदल ला थदखा ना अरगमो सोंसे दी निअमत पो खुदास थुन चुक्स भी खुदा यरसंग मजाद पोला शाकिर सोंसे शुक्र खुदा मल्ल खोचाइन व शाकिरीन कुनिशिता उन्होंने खुं करार छचाइन दी अफराद कुल्ला लेक सिना खुदा यरसंग मजाद पेशिता अर्जिश व जायगाह युत अजमत युत नीदी सवाल पो मदरह बस कि दी अफराद कुल्ला दुचुस रूहियक खसूसियत चिक सिफत चिक खुआनुग ईजाद छायुत पे सबब पुची सोंसेन याजर ngatish ची बार गोशाइन ता इनकी दी अफराद कुल्ला चुसला दी रूहिया पो दी सिफत पो ngatiंग नुआयुंग व दिफ्रदमो चैनल जाउन थुन मना छेर भी बदल्ला खुशहाल ना थदखा नरगमो न यम्बोंगतिस दिलजी वज़ाइफ कुन कि दो न चिचिक रोज़ा दुक पो सही जोस्ते का अंजाम तानुक ची बार गोशाइन दी सवाल पुना निस्बल्ला जवाब पो अर्जा बस कि ngata सिफत निस चीज निस दुक पर गोशिन चिकपा पो अर्जिश व जाएगा है माह रमज़ान न दून न निस्बल्ला मारिफत न शेज दुक पा वंगी से रिसिका दिउनी के ईमान दुपा ईमान की रवायत अनुगता ताबीर दासुं लव यअलम अगर तखफसुं सुकपना अगर शे सुकपना रोजे अनु चियोद माह रमज़ान चियोद जरबाऊ हत्ता कुल साल पो रोजा दुकना का तो दुखों इस्तमन्ना बचाइन मपा छाना दिउनी के नगता तखफछत कि दी अफराद कुनियानुक दी हालत पो योंचस पे सबब पुचिन सुजू जरबान चिक पो मारिफत न शिनाख्त योचस पो दिल जाऊन निस्बल्ला दी अर्जिश कुन निस्बल्ला वंगी सिरिसिका दी का ईमान योचस पो अकीदा खास योचस पो सिर्फ शेषस पुजान काफी मिन शेष नयम्बो ईमान दुपा छाना बंदज अर्जाबेद की ngata जहद सुम्यानुक फ़ुख सुम्यानुक याजर चीज सुमी का ngata दी मारिफत पो न ईमान पुदुक पर गोशाइन नि दु छाना सोजु दी हालत पो ngati अनु योचाइन व ngata संग दिजोस और माह रमज़ान ला सुखन व दी रोजाउना थुकचस पे खुदा ला शुक्र बखन को निशिते अनुग ngata करार छचाइन चीज सुम न निस्बल ngata शेज दुक पर गोशिन व ईमान चिकपा पो रवायात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अनुक साइमीन ला रोजा दुखन रोजादारान कुनी अर्जिश न जायगा पुची दो निसिरिसी खुद रोजा पु खुरंग अच्छी आथार न फायदा के तो ngata रवायात अहले बैत या कुरान आयात न दोन अनु ngata yung siduk दिउनी बारे अनु वसुमिरिसी फैससा शहरुल्लाह थुन मना माह मुबारक रमज़ान लगे चुक अजमत न जाएगा चिक दुख खुदा यरसंग मजाद पेशितिया दी जहद संख्या ngata मारिफत न शेष शारगोशाइन व दिउनी के ईमान छा दिउ ngata तरक पे हिसाब रोजा आसान छचाइन माह रमज़ान उंचस पला इंसानिस थचाइन व इंसानिस सुचाइन दिरिंग इंशाअल्लाह यंती खिदमल्ला साइमीनी यानी रोज़ादारान कुनी जाएगाह ना अजमत पो खुदा इशितिया चिदुक व खोई फरिज ची जाइज़ेक इनाम चिक खुदा यरसंग मजाद पुज मुअय्यन बेंदुक दी बारनुक रिवायात अनुगता मखसूस खुरंग खुसूसी सिफात के तो फजीलत के तो साइमीनी बारनुक रोज़ादारान कुनी हक अनु योंसेत खचिक नजंती खिदमल्ला तबर्रुकन अर्ज़ बेद रिवायत कुनाना चिचिक जाबिर इब्न अब्दुल्लाह हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़क़ पे कना कसल मौलिद नकल बेद
कि पैगंबर इफकुस कसल मोलत नी उम्मत रोज़ादारान उम्मत को निफरिस चीज़ गा इनाम गा जायज़ा गा शजदे बचइन कि हत्ता दुनी उम्मत कुन अनुक दी इनाम कुन व दी नियामत कुन खुदा शजदे मबस है सोजू चीज़ गा कि मखसूस बस खुदा करार तासद नी उम्मत रोज़ादारान कुन ला एक कसल मोलत माह मुबारक रमज़ानी अव्वली छन पुथुन मना नज़र अल्लाह अज़्ज़ा वजल इलैहिम खुदा इरसंग मज़ात पुज नज़र लुत्फ रहमत खोई का बचाइन दो चोस नज़र चिक दो चोस लुत्फ न रहमती नज़र चिक कि दी नज़र पुखोई का फोक पना लम युअद्दिबहु अबदा यंग हरगिज अजाब इलाही नुखों गिरफ्तार छचमिन दुचिक निसरिसी का कसल मोलत मलाइकाउनिज यस्तगफिरून लहुम फी लैलिहिम व नहारिहिम निसरिसीज देव निसरिसी इनाम पुदुइन की फरिश्तागान कुनिस छन में निमा में खुए हगनुक तलब बख्शिश बचाइन व इस्तिगफार तांचाइन खुदा या खुआ बख्शिश बुज़रे खुदा के न चलचाइन सुमिरिसी का बहशला खुदा सुफारिश बसस का लो बहशला की खोई हगनुक इस्तिगफार तुं व बहश लस्काल लो खोई मीना खेरे जीनत तुं जरे सोजू छान बहश तिसंग जीनत तांचाइन सुक रोज़ादारान कुनी मीना रंग जीनत बचाइन व खोई हगनुक इस्तिगफार तांचाइन व यंग कसल मोलत माह मुबारक रमज़ानी आखिर छन मना ईद फितर ईद सन पुथुन मना गफर लहुम जमीआ तमाम गुनाह कुन खोए ची बचाइन बख्शिश बचाइन व यंग चिचिक कसल मोलत रोज़ा दुखन कुनी दी स्कोमशा नाल तोक्षे असरिका खेशित्यानुग न बदबू योतंग गंदत्री योतंग दो खुदा यसंग मजात पेशित्या मिश्क अनबर त्रिजिम पुबसंग लेक सिना त्रिजिम जन बसे खुदा करार तंग चाहिए और दूं अतंग दरे दुनिया पे के थोंचा मिन हसके क़यामल लयंग रिवायत अनुगत दी रोज़ादारान कुन कबुर अंगनुग न लंग्स पना रिवायत इजमोलत की आदि जग पे हकीकत पहुंचा इन सुजुदे दुनिया एक खोई दिखे गंदती पो मिश्को अनबर बसंग त्रिजिम बसे करार तंग जरबना हसके क़यामल लदी हकीकत कुन गोंचा इन क़यामल लकबुर अंग न खुं लंग्स पे वक़ती का असलन रोज़ादारान कुनी निशाना उखरा द्याव इन जरे द्या के निशाइन कि खे त्रियु मिश्को अनबर बसा जी ऊंचाई जो त्रिजिम चने ऊंचाई तो आता रिवायत अनु यंग रिवायत चनो कसल मोले बाज हम पैगंबर इफक पेशतान इन ज़ाहिरन इन्ना लिल्लाहि माइदतन खुदाए तबारक व तआला इशित्या दस्तरखान चिगुत सुफ्रे गुत अलैहा माला ऐनुन रात दे दस्तरखान न दे सुफ्रे का सोजू दो चुस नियामत के तो थिंग सेयोत जक सेयोत कि असलन मिगला मथुंग में वला उदुनुन समिअत असलन रनाची का मकोस्पी वला खतरा अला कल्बी बशर असलन इंसान फिक्र मस्कुस पयोत पी दो चुस नियामत के तो दे सुफ्रे के योत खुदा इशित्या आमादा दे दस्तरखान पे के न सुज इस्तिफादा बचाइन दे नियामत कुनी के न सुज लेंचाइन सुज इस्तिफादा बचाइन जूजर बना कसलमुस ला यक़उदु अलैहा इल्ला साइमून दे माइदाना दस्तरखान पे के दुख से दे नियामत कुनी के न इस्तिफादा बचामिन मगर रोज़ादारान को निस्मत पा साइमीन को निस्मत पा यानी एक खुदा इशित्या नियामती दस्तरखान चिक सुफ्रेक की अरबी का मायदा ज़रतंग थिंचा इंसुक व खुदा इशित्यायो थिंसुक रोज़ादारान कुन दे के दुख से दे नियामत पे के न इस्तिफादा बचा इंसुक दू रवायत कुने अनचिक यंग रवायत चनो मोल बचत पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फयक़पुस इन्ना फिल जन्नति बाबन बहश लंगता मुख्तलिफ गो जुदे जहन्नम मुख्तलिफ गोयोत रवायात आयोत जहन्नम इसगोन के खुरंग जिक्र क्या तुझ ब्रिसेयोत बहश्त इसगोन लंग खुरंग मिंगतास क्या तुयोत पैगंबर फयक़पुस कसल मोलत बहश्त यानुगुस गो चिचिगियोत युकालु लहु रय्यान दे बहश्त इसगोई मिंगतास पोला रय्यान जरचिन लो रय्यान आते अदशान जर दे मुकाबिल पेन अदशान यानी इसको मस्खान रय्यान यानी सीराब नंग मस्खान मिंगतास पोदू
خب دیز گو سوجوک شاینجو زربانه کسال مولد یدخل منه الصائمون یوم القیامه قیامت جغار روزا دکن صائمون کن دزگو جوکشاین لا يدخل منه احد غيرهم کن من میان کن اصلا سوچنگ ده زگویانوک جوکشا من فقط دزگویانوک جوکس باید با مختصین روزا دکن کنی. یقال این الصائمون ندا یومد که روزاداران کن صائمون کن گریود زربانه فیقومون کن لانشین لا يدخل منهم احد غیرهم کن ده بهشت دزگوز داخل چچین کن من کن کن ینگ دزگویان رجوکشا من فاذا دخلوا وقت داخل چانه بهشت دزگویانوک اغلقا دزگو چوک پا چچین فلم يدخل منه احد دزگویانوک ینگ دیانا کن ده جوکس کن پا جوکس ده کنه جوکس ینگ سوسان داخل چچا می سوجو دو بهشت دزگو جهنم izgo nika mukhtalif zikr izbrisi yollo دون يغنقنا تروجيرسي جهنم izgoika دي ذكر كن izbrisi yollo أنا حرام على المجتهدين خداي لم ينق جهاد بكن كن دون كن حرام أنا حرام على المتصدقين خداي لم ينق صدقة ستن لله خداي منا دون كن حرام جهنمي تروجيرسي izgoika izbrisi yot بذكر كن أنا تشيك دي يولو أنا حرام على الصائمين تسو چکن حقیقت کا روزہ دکستان خدا تھتمینا دونی کا غچین حرامین دونی کا حرامین جو دیا دو من مختلف غتا روایات کہ صائمین نہ روزہ داران کنی فرض مختصین میت پی ویجے و مخصوصین میت پی توصیفات نہ کوئی فضائل کن غتا روایات یوں مچھاسوں سے امام صادق سلام الله علیه فقپس کسالم ولد للصائم فرحتان روزا دکانی فریز خوشحالی لیک سنا من فرحه یعنی لیک سنا غرق در خوشحالی چاید پو سمجھو خوشحالی نہ تھدکا چاید پی ٹیم نیزیود وقت نیزیود فرحتون سمجھو خوشحالی چیگود افطاری وقت پیگا وفرحتون عند لقاء ربه عز وجل خوشحالی چک پو خدا ارسنگ مزاد پن ملاقات چاہیت پی دے وقت پو خوشحالی نیز جو چک پو دنیا کا افطاری دے وقت پہ کا وین خوشحالی چک خدا ارسنگ مزاد پن ملاقات چاہیت پی دے وقت کنی کا خدا ارسنگ مزاد پی شیطہ دے نعمت کن در ارزا سوان کی سفرہ کا تویوت سوجو میگا متھنگ موید پیرنے کے مکس پی دے نعمت کن خوب عدیون دے وقت کن انسان لا تخفا چچا انسو کی دیکھ چی نعمت کے تو خدا ارسنگ مزاد پس چتق بس دوک زیر بود پو ادی وقت پہ کہ روزہ داران لیک سنا خوشحال چچاین پزلے عزیزان کن ینتل توس دو درنگ مختصر ینتی خدمت لارزہ بسین دی فضیلت کن دی صفات کن نستد خان دی نعمت کن خدا ارسنگ مزاد پس روزہ داران کنی فرش چتق بس یوت پنا دی کا معرفت چھانیم بو واقعا ایمان کے تو خز بسنگتی سنین یون کے تو آیا ماہ رمضانی روزہ یوں چسپونا ماہ رمضان یوں چاونا نسبت اللہ چھروگا یا تھا تو دی وقت پہ کہ انسان لشز پنا دینا روایت پہ تعبیر پو کہ ود ان یکون رمضان السنہ اگر دیونی کا خز بس معرفت نے ایمان کے تو یوں کے تو ماہ رمضان الزاچی کیوں چانو من ارجو کل سال پر روزہ چی امت پا این زیر کون چی بچائین تمنا بچائین کاش کہ کل سال پر ماہ رمضان یوت پنسوک پنا ولیزا غتا تاریخ انواتویت کہ بعض بزرگان بعض عزیز چین جو زربنا با شخصیت کل سال حتی روزہ جکست پا زربین غتا نمونہ تاریخ انوک تھونگ مچاچت کہ دو نیانو نچچک جعفر طیار مولا امیر المؤمنین فونو ابی طالب میں گوت کی جعفر طیار زر نماز جعفر طیار زر معروف ہے دی شخصیت پہ بارے تاریخ یوں مسون صدق کی کل سال پو روزہ جکست پا و آخری وقت پہ کان جنگ موتینوک دیانا روزہ دک سے روزی حالت کا شہادت کا تھن مسون کھن شخصیت چگین خب دو چوز روزی ارزش کن شز پنا تھن منا ودیونی کے ایمان یوت پنا انسان لچا منچوک انسان غلچا منچوک سوجو چھرچا منچوک بلکہ دیو ارزا بز دے ماہ رمضان نہ نسبت اللہ خوشحال نہ تھرکھا چا انچوک و دل زاور گالے تا زیر دی شخص کن چھرکھا نہ دخشی انو چا انچوک نہ انکی چھر بیانو چانا غتا
मासूमीन अलैहिमुस्सलाम इस अच्छा दुआ कुना न चिक दाव इन कि आते संग दी दुआ पुबार गोशाइन कि खुदाया अल्लाहुम्मा जअलना मिनस साइमीन अल कानितीन, खुदाया रोज़ा दुखन साइमीन को निशितंग नुगना व इबादत ना बंदगी बखन कानितीन को निशितंग नुगना अचंग करार तो जरे दु हकीकत के आती दुआ दुख पर गोशाइन कि साइमीन ला खुरंग खास खुदा इरसा मजाद पेशित्या जाएगा ना अर्जिश कहती होती इंशाअल्लाह ngатang sang dia zumraw ni chitang na khudas qarar tanuk माह मुबारक के रमज़ान यूं से थदखन अरगमो सुन से ना इनकी सिर्फ जगम सुन चोरोजा दुख पे मजबूर होत पना ना दी माह मुबारक पे दुआ को निशितान रुकना तिलावत कुरान ना थोस इन मयत पे अदी अमाल कुन ना इबादत कुन रोज़ा चामिन मा इंशाअल्लाह दोन सा अंजाम ताचा व दी फ्रदमचल जे सोजो फ़ज़ाइल ना कमालात ना या मसाइल दीन व मारिफ कुरान ना अहल बैत ची बयान छतंग चुजोस्ता ची का यन में हिसाब सुन ची टेम जग से दिउन गतस यन मायुत पे व दिउन कने इस्तिफादा बायुत पे कोशिश बचा